बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, यह सवाल बहुत ज़्यादा ज़ुबान ज़दे आम है और हर शख्स इस बात के बारे में जानना चाहता है कि इंसान की जब रूह निकलती है तो उसकी क्या हालत होती है। इसके साथ साथ ये भी पूछा जाता है कि शैतान लईन मरने वाले शख्स के कान में क्या मशवरे देता है। इस वीडियो में ये तमाम बात बताई जाएगी और इसके अलावा भी बहुत सी मालूमात फराहम की जाएगी, लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, जब रूह निकलती है तो इंसान का मुंह खुल जाता है। होंठ किसी भी सूरत में आपस में चिपके हुए नहीं रह सकते। रूह पैर को खींचती हुई ऊपर की तरफ आती है। जब फेफड़ों और दिल तक रूह खींच ली जाती है और सांस के रास्ते से बाहर निकलने लगती है तो ये वो वक्त होता है जब इंसान चंद लम्हों के लिए शैतान और फरिश्तों को दुनिया में ही अपने सामने देखता है। एक तरफ इब्लीस उसके कान में कुछ मशवरे देता है तो दूसरी तरफ उस इंसान की जुबान उसके अमल के मुताबिक कुछ अल्फाज अदा करना चाहती है। अगर मरने वाला ये इंसान नेक हो तो उसका दिमाग उसकी जुबान को कलमा शहादत की हिदायत देता है। अगर इंसान काफिर हो, बददीन हो, मुशरिक हो या दुनिया परस्त हो तो उसका दिमाग तजब्जुब और अजीब हैबत का शिकार होकर शैतान के मशवरे की पैरवी करता है और बहुत ही मुश्किल से कुछ अल्फाज अपनी जुबान से अदा करने की भरपूर कोशिश करता है। ये भी जान लीजिए कि ये सब कुछ इतनी तेजी से होता है कि दिमाग को दुनिया की फजूल बातों को सोचने का मौका ही नहीं मिलता। इंसान की रूह निकलने के दौरान एक जबरदस्त तकलीफ जहन महसूस करता है लेकिन तड़प नहीं पाता, क्योंकि दिमाग को छोड़कर उसके बाकी जिस्म की रूह उसके हलक में इकट्ठी हो जाती है और उसका पूरा वजूद बेजान होने के सबब गोश्त के एक बेजान लोथड़े की सूरत में पड़ा हुआ होता है, जिसमें किसी किस्म की कोई हरकत करने की सकत बाकी नहीं रहती। आखिर में दिमाग की रूह भी खींच ली जाती है। आंखें हैरत से रूह को ले जाते हुए देखती हैं, इसलिए कि इंसानों की पुतलियां ऊपर चढ़ जाती हैं। जिस समत फरिश्ता रूह कब्ज करके जाता है उस समत की तरफ होती हैं। उसके बाद इंसान की अगली जिंदगी का सफर शुरू होता है, जिसमें से गुजरते हुए रूह तकलीफों के तय खानों से लेकर आराम के महल्लात की आहट महसूस करने लगती है। जैसा कि उसे वादा किया गया है, जो दुनिया से गया वापस कभी लौटा नहीं, सिर्फ इसलिए क्योंकि उसकी रूह आलिम बरज़ख का इंतजार कर रही होती है, जिसमें उसका ठिकाना उसे दे दिया जाता है। इस दुनिया में महसूस होने वाली तवील मुद्दत इन रूहों के लिए चंद सेकंड से ज्यादा नहीं होगी, यहाँ तक कि आज से करोड़ों साल पहले ही कोई क्यों न मर चुका हो। नाज़रीन किराम, मोमिन की रूह इस तरह खींच ली जाती है जैसे आटे से बाल निकाला जाता है और गुनाहगार की रूह खारदार दरख्त पर पड़े सूती कपड़े की तरह खींची जाती है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको मौत के वक्त कलिमा नसीब फरमाकर आसानी के साथ मरना नसीब फरमाए और मौत के तमाम लम्हात को अपनी रहमत के साथ आसान बनाए। मोहतरम नाज़रीन, जान लीजिए कि हजरत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की रूह लेने के लिए मलकुल मौत आए। उन्होंने फरमाया, क्या आपने किसी ऐसे दोस्त को देखा जो अपने खलील की रूह को कब्ज कर रहा हो? उन्होंने कहा कि अच्छा, अल्लाह तबारक व तआला से पूछता हूँ। मलकुल मौत ने अल्लाह सुब्हाना व तआला के हुजूर अर्ज किया। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जाओ और मेरे हबीब को पैगाम दे दो कि क्या तुमने अपने किसी दोस्त को देखा कि वो अपने दोस्त की मुलाकात से इनकार कर रहा हो? तो जैसे ही उनको पता चला कि मौत अल्लाह तबारक व तआला की मुलाकात का तरीका है तो कहने लगे, ए मलकुल मौत, अजल अजल, जल्दी कर, रूह कब्ज कर, मुझे अपने मालिक से वासिल कर दे। ये थी तमन्ना हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कि अब तो जल्द से जल्द अपने प्यारे अल्लाह के हुजूर जा पहुंचे और मुलाकात हबीब से लुत्फानंदोज हों। इसलिए हदीस कुदसी में फरमाया, मुलाकात करके मेरे नेक लोगों का शौक मेरी मुलाकात के लिए बढ़ गया और मैं उनकी मुलाकात के लिए उनसे भी ज्यादा मुश्ताक हूँ। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जब रूह निकलती है तो इंसान का मुंह खुल जाता है। इंसान के होंठ किसी भी सूरत आपस में मिले हुए नहीं रह सकते। रूह पैरों से निकलती हुई ऊपर की तरफ जाती है। जब फेफड़ों और दिल की तरफ रूह खींच ली जाती है तो इंसान की सांस ही की तरह यानी बाहर की तरफ चलने लगती है और शैतान की जो बात की गई कि शैतान उसके कान के जरिए कुछ मशवरे तजवीज करता है, तो दूसरी तरफ उसकी जुबान उसके आमाल के मुताबिक कुछ लफ्ज अदा करना चाहती है, तो जान लीजिए कि वो मशवरे कुछ और नहीं होते बल्कि मशवरे ये दिए जाते हैं कि तू कलीमा ना अदा कर,
تو ایسا کوئی کلمہ نہ ادا کر جس سے یہ محسوس ہونے لگ جائے کہ تو مسلمان ہے، تو برگزیدہ بندوں میں شامل ہے۔ تو اب سوال یہ پیدا ہو گیا کہ انسان کی روح ایسی کیا خاصیت رکھتی ہے، ایسی کیا چیز رکھتی ہے کہ جس کے بارے میں ایسی تحقیق ہونے لگ گئی کہ انسانی روح کا وزن معلوم کرنے کی بات ہونے لگ گئی، اس کی رفتار کی بات ہونے لگ گئی، اور یہاں تک کہ یہ باتیں بھی ہونے لگ گئیں کہ انسانی روح جب جسم سے نکلتی ہے تو اس وقت جسم میں کچھ دیر کے بعد بگاڑ پیدا ہونے لگتا ہے، تو اس پر بھی تحقیق ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یعنی اس بات پر بھی تحقیق ہوئی ہے کہ انسانی جسم سے روح پرواز ہونے کی رفتار کتنی ہوتی ہے، انسانی جسم سے روح کس رفتار سے قبض ہوتی ہے، یا موت کتنی تیزی کے ساتھ انسانی جسم میں سرایت کرتی ہے۔ تو اس بات کی تہ تک پہنچنے کے لیے امریکہ کے ماہرین نے اس کی تحقیق کی۔ طبی ماہرین اور محققین نے مختلف تحقیقات کر کے نتائج اخذ کرنے کی کوشش بھی کی۔ اسی طرح امریکہ کے ماہرین نے ایک اور مطالعاتی تجزیہ کیا جس میں روح قبض ہونے کی رفتار کو دیکھا گیا۔ امریکہ کی سینفرڈ یونیورسٹی کے ماہرین نے دعویٰ کیا کہ موت کے کچھ عرصے کے بعد تک انسان کے بال اور ناخن بڑھتے رہتے ہیں۔ اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ جسم کے تمام خلیات بیک وقت مردار نہیں ہوتے، بلکہ موت انسانی جسم میں آہستہ آہستہ سفر طے کرتی ہے۔ ماہرین نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ انسانی جسم میں موت کے پھیلاؤ کی رفتار ریکارڈ کرنے اور اس کا مشاہدہ کرنے میں بھی کامیاب ہو گئے ہیں۔ محققین کا کہنا ہے کہ موت تقریباً 2 گھنٹے فی میٹر کی رفتار سے انسانی جسم میں سفر کرتی ہے۔ تحقیق میں یہ بات سامنے آئی کہ ہمارے جسم کے خلیات یعنی سیلز کے درمیان 1 سینٹی میٹر کا فاصلہ ہے۔ انسان کو مکمل مرنے میں تقریباً 5 گھنٹے کا وقت درکار ہوتا ہے۔ امریکی جریدے سائنس اینڈ ہیلتھ میں شائع ہونے والی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ روح قبض ہونے کی رفتار کو کمپیوٹیشنل ماڈل کے ذریعے ریکارڈ کیا گیا ہے۔ یہ انتہائی پیچیدہ عمل تھا جس کے دوران کئی بار ناکامی کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ ماہرین کے مطابق انسانی جسم کے خلیات میں موت کے سفر کو شعبہ طب کی زبان میں ایپوپٹیسس کہا جاتا ہے۔ اس کا عملی مشاہدہ پہلی بار جدید لیبارٹری میں کیا گیا۔ یاد رہے کہ 2017 میں دسمبر میں ماہرین نے موت کے بعد انسانی دماغ کے کام کرنے کے حوالے سے تحقیق کی تھی، جس کی بنیاد پر ماہرین نے دعویٰ کیا تھا کہ انسان کو اپنی موت کا خود بھی احساس ہوتا ہے کیونکہ اس وقت دماغ کام کر رہا ہوتا ہے۔ ماہرین نے یہ بھی دعویٰ کیا تھا کہ وہ طویل عرصے بعد از موت کے حوالے سے جاری تحقیقی حتمی نتیجے پر بھی پہنچ چکے ہیں۔ اب یہ بات جو کہی جاتی ہے کہ انسان کی موت تکلیف دہ ہوتی ہے یا آسان ہوتی ہے، اس بات کا اس انسان کو بھی پتہ چلتا ہے۔ وہ اس تحقیق کے بعد بات ثابت ہوتی ہے کہ کیسے انسان کو پتہ چلتا ہے کہ موت میرے لیے تکلیف دہ ہے یا آسانی دہ ہے، کیونکہ ایک بات کہی جاتی ہے کہ جب انسان مر رہا ہو پھر مرتے ہوئے اسے کیسے احساس ہوگا، اور سوال یہ بھی غور طلب ہی تھا کہ اس تکلیف کی شدت کا کوئی کیسے اندازہ کر سکتا ہے، کیونکہ یہ بات تو کم و بیش سبھی لوگ جانتے ہیں کہ تکلیف کی شدت کا اندازہ جو ہے وہ انسانی دماغ لگاتا ہے، اور انسانی دماغ ہی تکلیف کو محسوس کرتا ہے۔ ہمارے جسم کے اندر جو بھی نروز موجود ہوتی ہیں یہ تکلیف کی شدت کے بارے میں دماغ کو پیغام پہنچاتی ہیں۔ اب جب زندگی ختم ہو رہی ہوتی ہے، روح نکل رہی ہوتی ہے، تو تحقیق یہ بات کہتی ہے کہ انسان اپنی موت کا احساس کر رہا ہوتا ہے کیونکہ اس کا دماغ کام کر رہا ہوتا ہے۔ اب جب دماغ کام کر رہا ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان محسوس کر سکتا ہے کہ اس کی روح آسانی سے نکالی گئی یا اس کی روح مشکل سے نکالی گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مرنے سے پہلے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، اور موت کے وقت موت کی سختیوں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔